अस्सलामु अलैकुम नाजरीन, 4 TV खबरनामे में आपका खैर मकदम है। मैं हूं मोहम्मद इस्लामुद्दीन मतीन। सबसे पहले नजर डालते हैं हेडलाइंस पर। मसनूई जहानत से तैयार करदा फर्जी मवाद के खिलाफ तहकीकात के लिए अदालत से रुजू हों, ओहदेदारों को हिदायत। साइबर क्राइम सेल को मजबूत करें, वजीर आला का जायजा इजलास। जहीराबाद में इन्वेस्टमेंट व मैन्युफैक्चरिंग जोन, बैरूनी कंपनियों की सरमायाकारी। लातीनी अमेरिका व जजायर ममालिक का तिजारती इजलास, वजीर श्रीधर बाबू का खिताब। हैदराबाद और उसके नवाही इलाकों में ड्रग्स और गैर कानूनी अद्वियात के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। भारी मकदार में ड्रग्स और अद्वियात जब्त। हैदराबाद के नवाही इलाके मेडचल में क्रिकेट खेलने के दौरान बीटेक का तालिब इल्म दिल का दौरा पड़ने से फौत। और ऑनलाइन बेटिंग ऐप ने ली एक और नौजवान की जान। भारी माली नुकसानात के बाइस एक नौजवान ने की खुदकुशी। और अब पेश खबरें तफसील से। वजीर आला तेलंगाना रेवंत रेड्डी ने ओहदेदारों को हिदायत दी है कि मसनूई जहानत से तैयार करदा HCU की तस्वीर और वीडियोस के खिलाफ तहकीकात के लिए अदालत से रुजू हों। सेक्रेटेरिएट में एक जायजा इजलास मुनक्किद किया गया, जिसमें नायब वज़ीर आला भट्टे विक्रमार्का, काबीनी वज़रा सीता अक्का, P श्रीनिवास रेड्डी, रियासती चीफ सेक्रेटरी शांति कुमारी, DGP जितेंद्र रेड्डी और महकमे जंगलात के ओहदेदार मौजूद थे। इस मौके पर ओहदेदारों ने वज़ीर आला को बताया कि मसनूई जहानत के जरिए वीडियो और फोटोज निकालकर सोशल मीडिया पर चलाए जा रहे हैं। हैदराबाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी की आराजी को हुकूमत छीन लेने की बड़े पैमाने पर तशहीर भी की जा रही है और इसको तनाज़ा बनाया जा रहा है, जिस पर इजलास में तशवीश का इजहार किया गया। ओहदेदारों ने बताया कि इस तरह के वायरल वीडियो और तस्वीर की वजह से यह मसला कौमी सतह पर भी वायरल हो गया है। यह हुकूमत के लिए एक सवाल बन चुका है, जिस पर वज़ीर आला ने कहा कि मसनूई जहानत से तैयार करदा फोटोज और वीडियोस कोरोना से ज़्यादा खतरनाक हैं। समाज को गुमराह करने के लिए मसनूई जहानत के जरिए तैयार करदा मवाद की तहकीकात के लिए अदालत से रुजू होने ओहदेदारों को हिदायत दी। फिर एक बार इस तरह के वाक़यात दोबारा रोनुमा न हों, साइबर क्राइम सेल को मज़ीद मजबूत बनाने की भी हिदायत दी है और मसनूई जहानत की इस तरह की कार्रवाइयों पर रोक लगाने के लिए सॉफ्टवेयर तैयार करने की भी वज़ीर आला ने हिदायत दी। वज़ीर इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी व सनतें D श्रीधर बाबू ने लातीनी अमेरिका और बर्र-ए-आज़म अमेरिका के जज़ायर ममालिक, जिसे कैरिबियन नेशन कहा जाता है, कि सरकारी वफ्द से कहा कि वो तेलंगाना की मुकामी सनतों में सरमायाकारी करें। शहर की एक स्टार होटल में लातीनी अमेरिका व कैरिबियन कंट्रीज बिजनेस कॉन्क्लेव से खिताब करते हुए वज़ीर मौसूफ ने कहा कि अमेरिकी सदर डोनाल्ड ट्रंप की टैरिफ पॉलिसियां हिंदुस्तान के लिए सूदमंद साबित हो सकती हैं। बिलखुसूस छोटे पैमाने की सनतों को फ़रोग़ देने हुकूमत तेलंगाना ने साजगार माहौल बनाया है, जिससे देसी सनतों की हौसला अफजाई होगी। उन्होंने इस वफ्द से कहा कि वो तेलंगाना की छोटी सनतों में सरमाया मशगूल करें। उन्होंने बताया कि जहीराबाद में नेशनल इन्वेस्टमेंट एंड मैन्युफैक्चरिंग जोन बनाने 6 सरकर्दा बैनुल-अक़वामी कंपनियां आगे आई हैं। दूसरे और तीसरे दर्जे के शहरों में सनतों का जाल बिछाने की हौसला अफजाई की जा रही है। वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने साबिक़ नायब वज़ीर आज़म डॉक्टर बाबू जगजीवन राम की 118वीं उम्र पैदाइश के मौके पर बशीरबाग में मौजूद उनके मुजस्समे पर फूल डालकर खिराज पेश किया। वज़ीर आला के हमराह नायब वज़ीर आला भट्टे विक्रमार्का, वज़ीर पूनम प्रभाकर, अरकान पार्लियामेंट, हुकूमत के मुशीर वम नरेंद्र रेड्डी के अलावा दीगर भी मौजूद थे।
مرکزی وزیر کشن ریڈی نے کہا کہ بابو جگجیون رام کے خوابوں کو پورا کرنے کے لیے مودی حکومت کام کر رہی ہے۔ جگجیون رام کی یوم پیدائش کے موقع پر پارٹی دفتر میں ان کی تصویر پر پھول ڈال کر خراج پیش کیا۔ اس موقع پر کشن ریڈی نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ کانگریس پارٹی دلتوں کے خلاف ہے۔ امبیڈکر سے لے کر جگجیون رام تک توہین کرنے والی پارٹی کانگریس ہے۔ کانگریس حکومت نے ڈپلیکیٹ گاندھیوں کو بھارت رتن دیا، امبیڈکر کو بھول گئے۔ اندرا گاندھی کے بعد ملک کو کوئی چلا سکتا تھا تو وہ شخصیت بابو جگجیون رام کی تھی۔ بی آر ایس پارٹی نے بابو جگجیون رام کو خراج پیش کیا۔ پارٹی دفتر تلنگانہ بھون میں ان کی یوم پیدائش کی تقریب منعقد کی گئی۔ کونسل کے اپوزیشن لیڈر مدھوسودن چاری کے علاوہ دیگر قائدین نے بابو جگجیون رام کی تصویر پر پھول ڈال کر انہیں خراج پیش کیا۔ مدھوسودن چاری نے ان کو بھارت رتن دینے کا مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ بابو جگجیون رام کی امیدوں کے برخلاف تلنگانہ میں کانگریس حکومت کام کر رہی ہے۔ مرکزی مملکتی وزیر بی سنجے نے حکومت سے مطالبہ کیا کہ ایچ سی یو کے گرفتار طلباء کو فوراً رہا کریں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ کالج کے طلباء کے خلاف حکومت کارروائی کر رہی ہے۔ طلباء پر پولیس غیر قانونی اسلحہ رکھنے کے مقدمے لگا کر ان کے مستقبل کے ساتھ کھیل رہی ہے۔ ان کے خلاف غیر ضمانتی وارنٹ جاری کر رہی ہے۔ بی آر ایس حکومت نے 20,000 کروڑ روپے کی اراضی فروخت کی ہے۔ کانگریس ان کے مقابلے 50,000 کروڑ روپے کی اراضی فروخت کرنے میں مصروف ہے۔ بی سنجے نے کہا کہ ریاستی بی جے پی صدر کون بنے گا نڈا کو پتا ہے۔ باہر جو تشہیر ہو رہی ہے اس میں کوئی حقائق نہیں ہیں۔ بی جے پی میں ہر کوئی صدر بننے کے اہل ہیں۔ کس کی وجہ سے پارٹی کو فائدہ ہوگا ان کا تقرر ہوگا۔ ان کی میعاد ختم ہو چکی ہے، نیا چہرہ سامنے ہوگا۔ انہوں نے کہا کہ بی جے پی اقتدار میں آئے گی۔ بی آر ایس پارٹی کی رکن کونسل کے کویتا نے کہا ہے کہ وقف بل جیسے اہم موضوع پر پارلیمنٹ میں گاندھی خاندان کا نہ بولنا باعث افسوس ہے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے کویتا نے کہا کہ ملک کی 30 کروڑ آبادی تشویش میں مبتلا تھی۔ مختلف جماعتوں نے اپنا موقف سامنے رکھا، لیکن ملک بھر میں گھوم کر محبت کی دکان کا دعویٰ کرنے والے گاندھی خاندان کا کوئی بھی فرد وقف بل پر پارلیمنٹ میں اپنی بات نہیں رکھ پایا۔ ان کا کہنا تھا کہ اقلیتی طبقے کو گاندھی خاندان کے اس رویے سے کافی تکلیف ہوئی ہے۔ Will always have known Congress government attitude and especially the Gandhi's attitude, because only during election Gandhis are paraded across the country, try to get some votes for Congress. But when it actually matters, when the issue is on the boil, when the issue of protecting the rights of minorities is there, they are not there in the parliament, neither they are serious about defending or speaking on the bill. Why did Rahul Gandhi ji not speak on this important bill when he talks about peace, when he talks about Mohabbat ka dukaan, and it is the contrary that is happening in this nation today. Why isn't Mr. Rahul Gandhi speaking in the parliament on this issue? He should have spoken. I mean, very, very disappointed to see that the main leader of the opposition of our nation does not stand up for more than 30 crore people of this nation. It is unfortunate. And Priyanka ji not being there, I have no idea why she is not there, but it did not go very well and we are very thoroughly disappointed. Not only me, but entire minority community, there is huge discussion across the nation that the Gandhi Parivar should have been there. It is unfortunate they are not there, but it is no surprise for people of Telangana, because that is why we call them election Gandhis. If there was an election tomorrow, all three of them would have been present, all three would have spoken on the issue. This much I can say. Thank you. حکومت کے وپ بی الیہ نے کہا کہ ہریش راؤ کے مکتوب کو دیکھ کر فیصلہ کرنا مشکل ہے کہ رونا چاہیے یا ہنسنا چاہیے۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس سال ریاست کو لوٹ کر اب انصاف کی باتیں کر رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ وزیر اعلیٰ کی عوامی حکومت دیکھ کر ہریش راؤ کا راہل گاندھی کو مکتوب لکھنا نچلی سطح کی سیاست ہے۔ انہوں نے کہا کہ راہل گاندھی کو مکتوب لکھنے کا حق ہریش راؤ کو نہیں ہے۔ عوامی حکومت کو دیکھ کر کے ٹی آر ہریش راؤ کے پیٹ میں جلن ہو رہی ہے، اسی لیے نچلی سیاست کر رہے ہیں۔ بدعنوانی کی رقم سے سوشل میڈیا میں حکومت کے خلاف غلط پروپیگنڈے کا کام کر رہے ہیں۔ انہوں نے ہریش راؤ کو خبردار کیا کہ وہ غلط پروپیگنڈا بند کر دیں ورنہ عوام سبق سکھائیں گے۔ یونائٹڈ مسلم فورم نے وقف ترمیمی بل کی پارلیمنٹ میں منظوری کو ملک کی تاریخ کے سیاہ دن سے تعبیر کیا۔ اس بل کی تائید کرنے والی
नाम नेहाद सेकुलर जमातों बिलखसूस तेलुगु देशम और जनता दल यू के बायकॉट की अपील की। फोरम के सदर मौलाना मुफ्ती सैयद सादिक मोहिउद्दीन, मौलाना सैयद शाह अली अकबर निज़ामुद्दीन हुसैनी साबरी, मौलाना मोहम्मद हुस्सामुद्दीन सानी जाफर पाशा, जनरल सेक्रेटरी मौलाना सैयद मुनीरुद्दीन अहमद मुख्तार और दूसरे जिम्मेदारान ने अपने एक मुश्तरका बयान में कहा कि मुसलमानों की फलाह बहबूद के नाम पर बिल को पेश करने वाली बीजेपी अपने 11 साला दौर इख्तिदार में हजारों मुसलमानों को बेघर कर चुकी है। बेशुमार मकानात, मसाजिद, खानकाहें, मदारिस और दरगाहों पर बुलडोज़र चला चुकी है। बीजेपी ने किसी एक मुसलमान को रुकने पार्लियामेंट नहीं बनाया है। बिल की अमलावरी के तरीक़ेकार की अदम तकमील के बावजूद बीजेपी इख्तिदार वाली मुख्तलिफ रियासतों में वक्फ जायदादों पर दावे शुरू हो चुके हैं। यह बिल मुसलमानों को दूसरे दर्जे का शहरी बनाने के मुतरादिफ है। फोरम के जिम्मेदारों ने अपोजिशन पार्टियों के अरकान पार्लियामेंट के बिल के खिलाफ ठोस दलाइल की सताइश की और इन अरकान से इजहार तशक्कुर भी किया। अपोजिशन जमातों के बेशतर गैर मुस्लिम अरकान पार्लियामेंट ने पार्लियामेंट में मुबाहिस के दौरान तारीखी, कानूनी और दस्तूरी हवाले जात पेश किए जो लायक तहसीन हैं। आरएसएस की ज़ैली तंजीम मुस्लिम राष्ट्रीय मंच से वाबस्ता नाम नेहाद मुसलमानों को बिल की ताईद में पेश करते हुए हुकूमत और इसका गोदी मीडिया ये साबित करने की कोशिश कर रहा है कि मुसलमान इस बिल के हक में हैं। बिल की ताईद करने वाले चंद नाम नेहाद मुसलमानों की मुसलमानियत मुश्तबा है। समाज को उनके बारे में गौर करना चाहिए। बीजेपी की हलीफ जमातों बिलखसूस तेलुगु देशम को सबक सिखाने की अपील करते हुए फोरम ने तेलुगु देशम सरबराह एन चंद्रबाबू नायडू की फैमिली से वाबस्ता बिजनेस, बिलखसूस हेरिटेज व दीगर तिजारती अशिया के बायकॉट की अपील की। बिल की ताईद करने वाली नाम नेहाद सेकुलर जमातों से वाबस्ता मुस्लिम और दीगर सेकुलर कायदीन से अपील की कि वो अपनी ज़मीर की आवाज़ को टटोलें और ये नकली सेकुलर कायदीन के मायाजाल से बाहर आएं। फोरम इस मौजू पर ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के फैसलों के ताबे लाहे अमल को तय करेगा। ड्रग्स कंट्रोल एडमिनिस्ट्रेशन ने जयशंकर भोपालापल्ली जिले के पालीमेला देहात में बिना लाइसेंस अद्वियात की फरोख्त का पर्दाफाश किया है। डीसीए ने 25,000 रुपये मालियत की अद्वियात को जब्त किया है। भोपालापल्ली ड्रग इंस्पेक्टर पौनी की क़यादत में मुसद्दक़ इत्तला मिलने पर कटकम अभिलाष की दुकान पर धावा किया गया। मुख्तलिफ अक़साम की अद्वियात यहाँ पाई गईं। इसके अलावा कॉस्मेटिक्स का ज़ख़ीरा भी पाया गया। डीसीए की टीम ने इन तमाम अशिया को जब्त किया है। डीसीए ने अवाम से भी अपील की कि अगर कहीं भी बिना लाइसेंस या गैर कानूनी तौर पर अद्वियात या कॉस्मेटिक फरोख्त की जा रही है तो टोल फ्री नंबर 1800-599-6969 पर इत्तला दें। स्पेशल टास्क फोर्स ने भारी मकदार में ड्रग्स को जब्त किया है। इस सिलसिले में एक शख्स को गिरफ्तार किया गया। बताया गया कि 2.75 लाख रुपए के ड्रग्स के अलावा 1 लाख रुपए की नकद रकम जब्त की गई। 2 अफराद तेजस कट्टा, जो अमेरिकी शहरी बताया गया है, मुंबई में काम कर रहा था और ड्रग्स के कारोबार में मुलविस था। फिलहाल तेजस कट्टा बेगमपेट में मुकीम था। वो अपने साथी सुहेल अहमद के साथ मिलकर यह कारोबार कर रहा था। दोनों हर 15 दिन में मुंबई से LSD ब्लॉट्स, चरस और दूसरे ड्रग्स लाया करते थे। बताया जाता है कि सनसिटी हैदराबाद के इलाके में ये ड्रग्स फरोख्त किया जा रहा था। STF की तरफ से 32.5 ग्राम चरस, 56 ग्राम LSD ब्लॉट और 21 ग्राम OG कुश को जब्त किया गया है। तालीमी इदारों में तेलुगु के लुज़ूम के खिलाफ सरपरस्तों और तलबा की तरफ से धरना चौक के पास एहतजाज किया गया। CBSE, ICSE के तलबा और सरपरस्तों का कहना था कि वो हिंदी को दूसरी सरकारी जबान के तौर पर पढ़ते आ रहे हैं। अचानक उन पर तेलुगु का लुज़ूम नहीं किया जाना चाहिए। जबान अपनी अपनी पसंद की बात है, इसे जबरन थोपा नहीं जाना चाहिए। हुकूमत से इस सिलसिले में अहकाम वापस लेने का मुतालबा करते हुए नारे लगाए गए। हैदराबाद सिटी पुलिस ने 6 अप्रैल बरोज इतवार को निकाली जाने वाली श्री राम नवमी शोभा यात्रा के लिए मशरूत इजाज़त दे दी है। पुलिस की तरफ से डीजे के इस्तेमाल पर पाबंदी लगाई गई है। जुलूस सड़क के बाएं जानिब से गुजरना चाहिए। जुलूस के दौरान ड्रोन शूटिंग की इजाज़त नहीं रहेगी। जुलूस के दौरान लाउड स्पीकर के इस्तेमाल की भी इजाज़त नहीं रहेगी। जुलूस में आतिशबाजी पर भी पाबंदी रहेगी।
راستے چلنے والوں پر رنگ پھینکنے کی اجازت نہیں رہے گی. اشتعال انگیز بینرز رکھنے پر کارروائی کی جائے گی. حیدرآباد کے نواحی علاقے میڈچل میں کرکٹ ٹورنامنٹ کے دوران بی ٹیک کا طالب علم دل کا دورہ پڑنے سے میدان پر گر پڑا. ساتھیوں نے اسے اسپتال منتقل کیا تاہم ڈاکٹرز نے اسے مردہ قرار دیا. تفصیلات کے مطابق سی ایم آر کالج کا بی ٹیک کا طالب علم ونے میچ کھیل رہا تھا کہ اچانک گر پڑا. فوری ساتھیوں نے اسے ہاسپٹل منتقل کیا تاہم ڈاکٹرز نے اسے مردہ قرار دیا. ساتھ ہی طالب علم کی موت پر کالج کے طلباء میں غم کا ماحول دیکھا گیا ہے. آن لائن بیٹنگ ایپ میں مسلسل رقم ہارنے پر ایک نوجوان نے ٹرین کے آگے چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی. تفصیلات کے مطابق سوچترا سینٹر کے ساکن راجویر سنگھ ٹھاکر بیٹنگ ایپ میں رقم لگایا کرتا تھا. حالیہ چند دنوں میں سے غیر معمولی مالی نقصانات ہوئے تھے. اس نے اپنے دوستوں سے بھی قرض لیا تھا اور جب وہ قرض واپس نہیں کر پایا تو اس نے سکندرآباد ریلوے اسٹیشن کے قریب مال بردار ٹرین کے آگے چھلانگ لگا کر خودکشی کر لی. پولیس نے نعش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ہاسپٹل منتقل کیا ہے. مزید تحقیقات جاری ہیں. ایراگنٹا بالاپور منڈل کے رہنے والے 33 سالہ محمد اسلم عرف سلیم 9 فروری کی صبح سے لاپتہ ہو گئے ہیں. وہ 8 فروری کی صبح کام پر گئے تھے. انہوں نے 9 فروری کی صبح اپنی اہلیہ کو فون پر بتایا کہ وہ 1 گھنٹے کے بعد گھر پہنچیں گے لیکن وہ گھر نہیں پہنچے. کسی کو نظر آ جائیں تو درخواست کی گئی ہے کہ وہ بالاپور پولیس کو اطلاع دیں. اور ناظرین آخر میں ڈالتے ہیں سرخیوں پر ایک اور نظر. حیدرآباد کے قریبی حسین مناظر میں چیوڑلہ کے دل میں ایک بے مثال جگہ کیو میکس فارم ہاؤس، تلنگانہ کا سب سے بڑا باکس کرکٹ گراؤنڈ، 50 سے زیادہ سپورٹس ایکٹیویٹیز، ہر عمر کے لوگوں کے لیے تفریح کا بہترین انتظام. صرف ایک نہیں، 2 شاندار سوئمنگ پولز، انڈور اور آؤٹ ڈور پلے ایریاز. شادی ہو، انگیجمنٹ، سانچک مہندی یا برتھ ڈے پارٹی، کیو میکس فارم ہاؤس ہر ایونٹ کے لیے بہترین تحفظ اور شاندار سیٹ اپ دیتا ہے. 500 مہمانوں تک کے لیے فل کراکری سیٹ اپ اور 2 الگ کچنز. ہمارا سپریٹ بی بی کیو سیکشن آپ کے مہمانوں کے لیے خاص. 9 آرام دہ کمرے، 3 بڑے ہالز. کیو میکس فارم ہاؤس آپ کے خاص لمحوں کا بہترین پتہ. کیو میکس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز آپ کے لیے لائے ہیں 3 and 4 BHK کے لگژری ریزیڈینشیل فلیٹس پرائم لوکیشن پر ماڈرن ایمینٹیز کے ساتھ. ضیاء انکلیو، کیو میکس سفائر، ساجد ریزیڈینسی، کیو میکس مسعود، جاوید انکلیو، فاطمہ ریزیڈینسی، اقبال ریزیڈینسی، ام کی ٹاورز، پلیٹینا ریزیڈینشیل کمرشیل، موسیٰ انکلیو، MSN ایزل ریزیڈینسی، سرین ہائٹس، دارالامن، دارالخیر، ڈیلائٹ سوٹ، اکبر انکلیو. 35% ڈاؤن پیمنٹ بقایا 12 مہینے کی آسان اقساط پہ. کیو میکس بلڈرز اینڈ ڈیولپرز، ٹولی چوکی، حیدرآباد. آپ کا خواب اب ہے حقیقت. عزیز ون ماون، آپ کا نیا گھر، آپ کا نیا مستقبل. 3 BHK کے لگژریس ریزیڈینشیل فلیٹس وتھ سجسٹڈ انٹیریئر، وہ بھی پرائم لوکیشن ملے پلی پر. سکولز، ہاسپٹلز، شاپنگ مالز کے قریب. یہ گھر بنا ہے خاص آپ کے لیے. اعلیٰ معیار کی سہولتیں، فلی سیکیور گیٹڈ کمیونٹی جہاں جم سے لے کر مدرسہ اور نماز کے لیے مخصوص جگہ. گھر پر ہونے والی تقریبات کے لیے اسپیشل بینکٹ ہال، 4 لفٹوں کی سہولت، 24/7 سیکیورٹی، اسپیشیس کار پارکنگ اور 24/7 پاور بیک اپ کی بھی سہولت. 40% ڈاؤن پیمنٹ، ریمیننگ 18 months ایزی انسٹالمنٹ. عزیز ماون ون، جہاں خوابوں کی تعبیر ہوتی ہے. آفس ایڈریس عزیز کنسٹرکشن بسائڈ رتندیپ سپر مارکیٹ، ٹولی چوکی، حیدرآباد. زندگی کے چھوٹے بڑے ہر لمحے کے لیے جوہری لے کر آیا ہے وہ گہنے جو صرف پہنے نہیں جاتے بلکہ یادوں میں بس جاتے ہیں. گولڈ کی بات ہو، ڈائمنڈ کا چارم یا پلاٹینم کی شائن، جوہری ہے ہر خواہش کا جواب. جوہری صرف ایک شو روم نہیں، ایک مثال ہے خوبصورتی کی، بھروسے کی اور آپ کی پسند کی. چاہے شادی ہو، مہندی کا دن ہو یا کسی خاص پل کا اظہار، جوہری کے بنا ہر کہانی ادھوری لگتی ہے. خوبصورت رشتوں کے لیے خوبصورت گہنے بائے جوہری. گولڈ، ڈائمنڈز اینڈ پلاٹینم، اپوزٹ انڈین بینک، جوہری روڈ، ٹورڈ 7 ٹومز، ٹولی چوکی، حیدرآباد. مصنوعی ذہانت سے تیار کردہ فرضی مواد کے خلاف تحقیقات کے لیے عدالت سے رجوع ہوں. عہدیداروں کو ہدایت، سائبر کرائم سیل کو مضبوط کریں. وزیر اعلیٰ کا جائزہ اجلاس.
ظہیر آباد میں انویسٹمنٹ و مینوفیکچرنگ زون، بیرونی کمپنیوں کی سرمایہ کاری، لاطینی امریکہ و جزائر ممالک کا تجارتی اجلاس، وزیر سریدر بابو کا خطاب۔ حیدرآباد اور اس کے نواحی علاقوں میں ڈرگس اور غیر قانونی ادویات کے خلاف کریک ڈاؤن جاری، بھاری مقدار میں ڈرگس اور ادویات ضبط۔ حیدرآباد کے نواحی علاقے مرچل میں کرکٹ کھیلنے کے دوران بی ٹیک کا طالب علم دل کا دورہ پڑنے سے فوت۔ اور آن لائن بیٹنگ ایپ نے لی ایک اور نوجوان کی جان، بھاری مالی نقصانات کے باعث ایک نوجوان نے کی خودکشی۔ اور ناظرین کے ساتھ 4 TV خبرنامے کا یہیں پر اختتام ہونا چاہتا ہے۔ مجھے محمد حسام الدین متین کو پوری ٹیم کے ساتھ دیں اجازت۔ دیکھتے رہیں 4 TV۔ خدا حافظ۔